अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप लोग। आज पाक आगोश वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन के हमारे चेयरमैन करीम खान साहब और हमारे जॉइंट सेक्रेटरी जमील मदवानी साहब और मैं डॉक्टर एम आई तुरानी आज सोच रहे थे कि चलें आज शहर का थोड़ा सा विज़िट करें और देखें कि शहर में क्या सूरत हाल है बारिश के बाद। लेकिन थोड़ी सी ही देर आगे गए तो पानी काफ़ी ज़्यादा था और हिम्मत नहीं हुई आगे मज़ीद जाने की, क्योंकि गाड़ी खुदा न ख्वास्ता बंद हो जाए तो फिर धक्के लगाना एक मुश्किल सूरत हाल हो जाती है। व्यूअर्स, करीब आ रही है पाकिस्तान के जश्न आज़ादी के लम्हात और इंशाअल्लाह ताला पाक आगोश वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन इस जश्न आज़ादी को सेलिब्रेट करना चाहेगी और हम चाहेंगे कि हमारे जॉइंट सेक्रेटरी जमील मदवानी साहब से बारिश की सूरत हाल के बारे में आगाही हासिल करें कि क्या सूरत हाल है। ख़ास तौर पे हमारे जमील मदवानी साहब के घर के करीब सेक्टर 7C 73 72 71 और अंडा मोड़ नागन इसके अतराफ़ की आबादियों में क्या सूरत हाल है। और इसके साथ साथ जमील मदवानी के ये जो सिंध गवर्नमेंट के इक़दाम हैं, फिर इसके अलावा FWO के इक़दाम हैं, फिर हमारे वज़ीर आज़म साहब ने जो अहकामात सादिर किए हैं और जिसके सबब आज कराची के 3 बड़े नाले गुजर नाला और दीगर नाले साफ़ किए जा चुके हैं, उस हवाले से हम जमील मदवानी साहब से गुफ्तगू करेंगे। जी जमील मदवानी साहब, हम आपसे ये जो मैंने आपसे सवालात किए हैं उस हवाले से हमारे व्यूवर्स को बताइए कि बारिश के बाद क्या सूरत हाल है और क्या क्या इक़दामात हुए हैं और क्या इक़दामात मज़ीद इस शहर की बेहतरी के लिए होने चाहिए। अस्सलाम वालेकुम। मैं इस वक्त जब हम शहर में निकलते हैं और देखते हैं कि हुकूमत वक्त और बल्दिया गवर्नमेंट और वफाकी और सूबाई गवर्नमेंट अपनी काविशें कर रहे होते हैं, तो तकरीबन मेरे हिसाब से वो नामुकम्मल हैं और वो एंड टाइम पे करते हैं और उसका कोई लॉन्ग लाइन नहीं है, लॉन्ग टाइम ये सिस्टम नहीं है। इसको लॉन्ग टाइम सिस्टम बनाना चाहिए, नाला गैंग बनाने चाहिए और छोटे नालों की जो इंक्रोच है उनको हटाना चाहिए। और खुसूसन जो हमारे अफसरान बाला हैं, जो AC कमरों में बैठे होते हैं और जो तनख्वाहें ले रहे होते हैं, उनको ज़्यादा से ज़्यादा जो है मूव कराना चाहिए। और ये काम बल्दिया का काम है और मैं एक अपील भी करूँगा हुकूमत वफाकी और सूबाई गवर्नमेंट से कि जो बल्दिया के मुलाजमीन हैं उनको वक्त पे तनख्वाह दिया करें, उनको बोनस भी तो दें। उनको कोई आप एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी कोई चीज़ देते नहीं हैं और फिर उनसे कहते हैं कि आप काम करें। फिर वही जो बजट है उससे 100 गुना ज़्यादा बजट आप प्राइवेट ठेकेदारों को दे दिया जाता है और वो प्राइवेट ठेकेदार जो है जिस तरह वो काम करते हैं वो पूरा जो है कराची शहर जानता है। कराची शहर को तबाही के धाने पे ठेकेदारी सिस्टम और कमीशन एजेंट ने तबाह किया है। इसको इन अदारों को मजबूत किया जाए, जो अदारे हैं बल्दियात को मजबूत किया जाए, उनके मुलाजमीन की प्रोटेक्शन की जाए, उन लोगों को वक्त पे तनख्वाह दी जाए। तो ये मैं नहीं समझता कि वाटर बोर्ड और बल्दिया के जो लोग हैं उनमें ये सलाहियत नहीं है। उनमें बहुत भरपूर सलाहियत है, लेकिन वसाइल की कमी है और बहुत सी चीज़ें सिंध गवर्नमेंट ने भी रोकी हुई हैं, बहुत सी चीज़ें वफाक ने रोकी हुई हैं और बल्दिया रह जाती है। इनको चाहिए कि वो एक मुश्तरका काविश करें, मुश्तरका टीम बैठे और ताकि ये सिस्टम बेहतरी की तरफ आए। बहुत शुक्रिया जमील भाई। यकीनन यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि वफाक ने बहुत अच्छे इक़दाम उठाए बारिश से कबल कि कराची के 3 अहम नाले जो है उसके तकरीबन 100% काम मुकम्मल हो चुका है, लेकिन उसके साथ जो ज़ैली नाले हैं जो मुख्तलिफ़ इलाक़ों से निकल रहे हैं, अभी तक वहाँ सफाई का कोई ऐसा बंदोबस्त नहीं है, जिसकी वजह से ख़ास तौर पे कराची का इलाका जो है वो हमारा नॉर्थ कराची और जो हमारे पुल बने हुए हैं जो अभी इमरान खान साहब ने पुल की इफ्तिताह किए हैं, उसके करीब कोई भी ऐसा सीवरेज का सिस्टम मौजूद नहीं है जिससे पानी की निकासी हो। और सबसे जो अहम सवाल है और अहम सवाल पैदा होता है वो ये कि खुदारा अब इस शहर पर रहम करो और इस शहर में कोई भी ऐसी सड़क जब बने या बनाई जाए उसके दोनों जानिब जो है वो गहरे नाले होने चाहिए
تاکہ ان نالوں سے نکاسی آب کا انتظام ہو سکے اور اس شہر میں پانی جو ہے وہ سڑکوں پہ موجود نہ رہے اور ان نالوں کے ذریعے اس پانی کی نکاسی ہو سکے۔ امید ہے کہ سندھ گورنمنٹ اور وفاق ہماری اس آواز کو سنے گی اور کراچی کے عوام بھی اس بات کو سنیں گے۔ اور اس کے علاوہ جو سب سے ایک اہم جو ہمارے یہاں مسئلہ ہے، ہمارے دین اسلام میں ایک بہت اہم بات کہی جاتی ہے، حدیث ہے کہ صفائی نصف ایمان ہے، لیکن افسوس کی بات ہے کہ ہم جگہ جگہ دیکھتے ہیں کہ اسی صفائی نصف ایمان کو ہمارے لوگ خود جو ہے وہ تھیلیوں میں کچرا ڈال کر سڑکوں پہ پھینک دیتے ہیں، نالوں میں پھینک دیتے ہیں، اور جس کے سبب یہ سارے نالے چوک ہو جاتے ہیں۔ تو خدا را اس سے احتیاط کیجیے، یہ آپ کا اپنا شہر ہے، اس کی حفاظت کیجیے۔ اسی طرح کے پھر معاملات اٹھتے ہیں اس شہر میں کہ پانی جگہ جگہ رک جاتا ہے۔ ہمارے ساتھ یہاں موجود ہیں ہمارے پاک آغوش ویلفیئر آرگنائزیشن کے چیئرمین، جو اسی حوالے سے گفتگو کریں گے اور 14 اگست کے حوالے سے بھی گفتگو کریں گے کہ کیا اقدامات ہونے چاہیے اور پاک آغوش 14 اگست کے حوالے سے کیا کرنے کی کوشش کر سکتی ہے کچھ۔ جی کریم خان صاحب۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج 14 اگست کا یہ اگست کا جو مہینہ ہے، یہ ہمیں آزادی یاد کرانے کے لیے اور ہماری جو بزرگوں نے قربانیاں دی ہیں، ہمارے بچوں نے قربانیاں دی، ہمارے بڈھوں نے قربانیاں دی، تو لاکھوں قربانیاں دے کر یہ پاکستان بنا ہے۔ تو یہ جو قربانیاں دے کر پاکستان بنا، یہ پاکستان بنانا اسی لیے نہیں تھا کہ اس کرپشن کے لیے بنے، اور یہ جو ہمارے لوگ اس میں کھیل رہے ہیں، اپنے جانیں بنا رہے ہیں، اپنے بنگلے بنا رہے ہیں۔ جو ہمارے بڑوں نے قربانیاں دی تھی وہ اس لیے دی تھی کہ ہم اس میں ایک آزاد ملک میں بااختیار اپنی زندگی ایک اچھے طریقے سے زندگی بسر کر سکیں۔ الحمدللہ ایک آزادی ایک بڑی نعمت ہے، اور یہ آزادی جو ہمیں ملی ہے بڑی قربانیوں کے دینے کے بعد ہمیں ملی ہے۔ اور اسی طریقے سے ہمیں اپنے بچوں کو، اپنے بڑوں کو، یہ جو ہمارے ساتھ رہتے ہیں، ہمارے دوستوں کو ہمیں بتانا چاہیے کہ یہ جو آزادی ہمیں ملی ہے بڑی مشکلوں کے بعد، بڑی قربانیوں کے بعد یہ آزادی ہمیں ملی ہے۔ تو انشاءاللہ پاک آغوش 14 اگست کے حوالے سے ایک پروگرام ضرور انشاءاللہ کرے گی، اور اسی پروگرام کا مقصد ہمارا یہ ہوگا کہ ہم لوگوں کو یہ بتائیں کہ ہمارا جو ملک جن قربانیوں کی وجہ سے بنا، اس کا کوئی مقصد تھا، بغیر مقصد کے تو کچھ بھی نہیں بنتا ہے۔ اگر یہ پاکستان ہم نے بنایا اس ایک مقصد کے لیے بنایا ہوگا، اس مقصد کے لیے الحمدللہ آج ہم آزادی سے آزاد رہ رہے ہیں، اپنے گھروں میں آرام سے رہ رہے ہیں۔ تو یہ تو ان لوگوں سے پوچھا جائے جن ملکوں پہ لڑائیاں شروع ہوئی ہے، جن ملکوں نے قربانیاں دی ہے، ابھی بھی کئی ملک ایسے ہیں جو آزاد نہیں ہیں، ان سے یہ پوچھے کہ آزادی کا مطلب کیا ہے۔ تو الحمدللہ ہم اس 14 اگست کے حوالے سے ایک پروگرام بنائیں گے، آزادی کا جشن بنائیں گے، اور اس وقت پوری دنیا کی جو نظر ہے وہ پاکستان کے اوپر ہے۔ الحمدللہ پاکستان اس مرتبہ پرجوش طریقے سے اپنی آزادی بنائے گی، اور پاک آغوش بھی انشاءاللہ پرجوش طریقے سے اپنی آزادی بنائے گی۔ شکریہ۔ یہ تھے ہمارے پاک آغوش ویلفیئر آرگنائزیشن کے چیئرمین، اور یقیناً جشن آزادی منائیں، لیکن یہ ملک ہے ہمارا، اس کی حفاظت کو بھی یقینی بنائیں، اور اس ملک کے ماحول کو صاف کرنے میں خاص طور پہ میری درخواست ہے نوجوانوں سے کہ آگے آئیں۔ یہ ملک ہمارا ہے، اس کی حفاظت کریں، اس کے گلی کوچوں کو صاف ستھرا رکھیں۔ یہی ہمارا پیغام ہے، یہی ہمارا منشور ہے کہ ہم محبتوں کو پھیلائیں، نفرتوں کو گھٹائیں، اور اپنے نوجوانوں کو یوٹیلائز کریں کہ یہ ملک اور اس میں جو تمام مسائل ہیں یہ ہم سب مل کر حل کر سکتے ہیں۔ اور یقیناً اس ملک میں اتنی قوت ہے، اس نوجوانوں میں اتنی قوت، اتنی صلاحیت ہے کہ یہ ایک بہتر ماحول کو پیدا کرنے کی کوشش کامیاب کر سکتے ہیں۔ میں بہت شکر گزار ہوں، اور پاک آغوش کا پلیٹ فارم ہماری تمام نوجوانوں کے لیے حاضر ہے، اور تلاش نیوز کا پلیٹ فارم بھی تمام نوجوانوں کے لیے حاضر ہے کہ آئیں، اپنی آواز بلند کیجیے اور اپنے مسائل کو سامنے لائیے، تاکہ ہم سب مل کر ان مسائل کو حل کرنے کی اپنی بھرپور کاوش کر سکیں۔ بہت شکریہ۔